अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। अडियाला जेल के अंदर अहम मुलाकातें, और क्या ये मुलाकातें हो पाएंगी? एस्टैब्लिशमेंट की जानब से क्या ग्रीन सिग्नल दिया गया है? एक तो इस हवाले से इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। इस्लामाबाद को क्यों सील किया जा रहा है? बस अड्डे क्यों बंद किए जा रहे हैं और पूरे इस्लामाबाद के अंदर सिक्योरिटी क्यों हाई अलर्ट है? किस वजीर आजम की जानब से इस्तीफा दिया गया है? और क्या यानी मुल्क भर से क्या बड़ी खबरें आ रही हैं दिन भर की, वो इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। पिछले मंगल भी खबरें थीं कि अडियाला में खान के साथ मुलाकात हो जाएगी और ताकतवर हलकों की जानब से यकीन दहानी भी करवाई गई थी कि मुलाकात होगी, और जाहिर है मुलाकात होनी भी थी, लेकिन अचानक मुलाकात नहीं हो सकी। और उसकी बड़ी वजह कि एस्टैब्लिशमेंट ने पीटीआई से राब्ता किया, मुलाकातें भी हुई। आपको पता है बैरिस्टर गौहर साहब की भी इमरान खान साहब के साथ मुलाकात हुई, अगरचे बैरिस्टर गौहर साहब इसको डिनाई कर रहे हैं, जी मेरी कोई मुलाकात नहीं हुई, मैं छुप के मुलाकात नहीं करते मुलाकात हुई थी। मुलाकात तो बैरिस्टर गौहर साहब की हुई थी। उसके बाद कहा गया कि नूरीन नियाजी साहिबा की मुलाकात इमरान खान साहब के साथ करा देते हैं। अलीमा खान की नहीं करवाई जा सकती, डॉक्टर उज़्मा की इसलिए नहीं करवाई जा सकती कि 2 दिसंबर 2025 को जो मुलाकात हुई थी तो डॉक्टर उज़्मा ने बाहर आके वो जो खान का पैगाम था वो पहुंचा दिया था। तो ताकतवर इस चीज से नाराज होते हैं, जी खान का पैगाम ये बाहर क्यों देते हैं, या वो सियासी तौर पे उसको इस्तेमाल क्यों करते हैं। तो अब नूरीन नियाजी साहबा के हवाले से कहा गया कि, और नूरीन नियाजी साहब इसलिए भी, एक तो उनके जो शोहर हैं हफीजुल्लाह नियाजी साहब, वो उनके बड़े तगड़े राब्ते हैं। दूसरे नंबर पे नूरीन नियाजी साहिबा का अपना बेटा जेल में है, हसान नियाजी, तो उनको ये भी एक कंसर्न पर्सन है कि पीटीआई के हालात बेहतर हो, मामला जरा बेहतर हो, तो उनके अपने बेटे की भी रिहाई हो। तो इसलिए उनको एस्टैब्लिशमेंट को लगता है कि वो बड़ी मोहताज शख्सियत या वो बाकियों की निस्बत जो है वो साबित हो सकती है। अब लास्ट मंगल को भी उनकी मुलाकात तय थी, एस्टैब्लिशमेंट ने ग्रीन सिग्नल भी दिया हुआ था, लेकिन अलीमा खान साहबा ने कहा कि नहीं, हम इस तरह की कोई शर्त नहीं मानेंगे जिसके अंदर बाहर आके पैगाम ना देना, तो वो मुलाकात नहीं हो सकी थी। अगरचे राब्ते शाब्ते जो है वो हो रहे थे, और फिर अलीमा खान साहबा ने 10,000 लोगों की कॉल दे दी थी। अब ना 10,000 लोग आए और ना मुलाकात हो सकी। एस्टैब्लिशमेंट ने भी ये कहा कि भाई या तो आप मुलाकात कर लें या फिर आप 10,000 बंदे इकट्ठे कर लें। बहरहाल अब देखना ये होगा कि क्या सुबह दोबारा, क्योंकि चीजें चल रही हैं, इस बात में कोई शक नहीं, बैकडोर चीजें चल रही हैं, कितनी कामयाब होती हैं कितनी नाकाम होती हैं वो तो एक अलग कहानी, लेकर चीजें चल रही हैं। अब क्या कल मुलाकात होगी, जाहिर है वो तो फिर अडियाला से ही आपको रिपोर्ट करेंगे, लेकर राब्ते चल रही हैं, पॉसिबिलिटी या कैसा हो भी सकता है। ईरानी सदर कल मंगल के दिन इस्लामाबाद आ रहे हैं और ये बहुत बड़ा दौरा है। अगर इससे पहले साबिक सदर भी आए थे पाकिस्तान, इब्राहिम रईसी, जो शहीद हो गए थे एक त्यारे हादसे के अंदर, तो इतना को लिफ्ट नहीं करवाई गई थी। लेकिन मौजूदा तनाजर के अंदर जब स्विट्जरलैंड के अंदर मुज़ाकरात हुए और ईरानियों ने क्या जुर्रत दिखाई जी, बड़ी गैरत के साथ उन्होंने कहा भाई ये डोनाल्ड ट्रंप इस तरह के बयान देगा ना तो हम इतने कुछ थके हुए लोग नहीं है, ना हम कोई मुज़ाकरात की भीख मांग रहे हैं, हम उठकर चले जाएंगे। अब अमरीकियों की दौड़े लगी। शहबाज शरीफ साहब का भी चेहरा आपने देखा होगा, चेहरा उतरा हुआ था, ये क्या हो गया, पैनिक कर गए सारी। तो उसके बाद अमेरिका को शराइत माननी पड़ी, ईरान की शराइत उन्होंने मानी, यानी बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ। और उसके बाद अब खबर यह भी आ रही है कि अमेरिका ने बाज़ाब्ता तौर पर ईरान के लिए 60 रोज़ा जनरल लाइसेंस जारी कर दिया है, जिसके तहत ईरान को महदूद शराइत के साथ अपना तेल फरोख्त करने की इजाज़त मिल गई है। ये बहुत बड़ी कामयाबी है ईरान के लिए। एक तो ईरानी कह रहे हैं कि भाई 300 अरब डॉलर जो हमारा अपना है, तो भीख नहीं मांग रहे, हमारा अपना, हमारा पैसा वापस करो। एक वो, दूसरे नंबर पे ईरान को तेल फरोख्त करने की इजाज़त मिल गई है, तो एक तो आलमी मंडी के अंदर इस पे तेल की सप्लाई ज्यादा होगी तो कीमतें कम होंगी, पूरी दुनिया के लिए फायदा होगा। दूसरा ईरान के लिए बहुत बड़ा फायदा होगा। इस सारे सूरत हाल के अंदर कहा तो जाता है ना फील्ड मार्शल साहब का बड़ा किरदार है, और है भी किरदार। असल कामयाबी फील्ड मार्शल की भी और शहबाज शरीफ की भी ये होगी कि उस तेल का जो पाबंदियां हट रही हैं, पाकिस्तान पर क्या इंपैक्ट आता है, क्या पाकिस्तान डायरेक्ट ईरान से तेल खरीद पाता है, और क्या वो जो गैस पाइपलाइन ऑलरेडी बिछी हुई है उसके जरिए पाकिस्तान गैस पहुंचती है। असल कामयाबी हमारे लिए तो ये होगी ना, वरना इस चुगराहट का, इस चौधर पुणे का, इस वो पंजायत जिरगे करवाने का हमें क्या फायदा जी। अच्छा, फिर मसूद पज़ेश्कियान का पाकिस्तान का दौरा ये बड़ा है। आज ये खबर आई दिन को, और अभी खबर मिच्योर हो चुकी है, अब इस्लामाबाद में तैयारियां होना शुरू हो गई हैं।
خبر یہ ہے کہ جناب ایرانی صدر کی منگل کو یعنی صبح اسلام آباد آمد کے پیش نظر سیکیورٹی اقدامات شروع کر دیے گئے ہیں۔ فیض آباد، منڈی موڑ اور پیر ودائی اڈے کو رات 12 بجے کے بعد ابھی یعنی بند کر دیا جائے گا۔ ریڈ زون کو بھی مکمل طور پہ سیل کر دیا گیا ہے۔ اب ظاہر ہے یہ پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے ایران اور پاکستان کے درمیان اور امریکہ کے درمیان۔ ایران کو تحفظات تھے اگرچہ اپریشیٹ بھی کر رہے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ بھائی ذرا بتاؤ نا، آپ ہمارے ساتھ ہو، آپ امریکہ کے ساتھ ہو یا آپ نیوٹرل ہو، آپ ہو کس کے ساتھ؟ تو بہرحال اب یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ وہ پاکستان آ رہے ہیں۔ کیا چیزیں ہوتی ہیں، کوئی اہم چیز ہوگی، ورنہ تو وہ عباس اراغچی صاحب کو بھیج دیتے، باقر کالیباف صاحب۔ تو ایرانی صدر کا آنا یہ دورہ بڑا اہم ہے۔ اچھا، انگلینڈ آج سر کیئر سٹارمر صاحب وزیر اعظم یوکے کے، انہیں لیبر پارٹی سے بھی استعفیٰ دے دیا اپنی، اور بطور پرائم منسٹر بھی استعفیٰ دے دیا۔ تو یہ یوکے کے اندر تو ایک بہت بڑا کرائسس ہے۔ یہاں تک مجھے یاد ہے پچھلے کوئی جب سے بریگزٹ ڈیل ہوئی، بریگزٹ والا معاملہ یوکے نکلا یورپی یونین سے، تو اس کے بعد کتنے وزیر اعظم بدل چکے ہیں۔ بورس جانسن آئے، وہ رشی سونک آئے، اس سے پہلے ایک خاتون آئی، اس سے پہلے یعنی ایک عجیب و غریب قسم کا بحران، جیسے پاکستان کے اندر وزیر اعظم بدلتے ہیں، جیسے اسرائیل کے اندر حکومتیں بدلتی ہیں، جیسے اب یوکے کے اندر تو لائنیں لگی ہوئی ہیں کہ یہ کیئر سٹارمر جیسا بندہ جو ہے وہ ٹک نہیں سکا۔ تو یہ بھی عالمی طور پہ ایک بڑا ظاہر ایک صورتحال تو ہے جو چیزیں انڈیکیٹ کر رہی ہیں۔ پھر پاکستان کے بے شمار لوگ پاکستان ریلائی کرتا ہے یوکے پر، اور یوکے کا پھر پاکستان تو کالونی رہی ہے یوکے کی نا، تو وہ ایک بڑا جو ہے وہ کردار ہے۔ اچھا، پھر آج کیا ہوا؟ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ، ایک بہادر خاتون، کیس کیا ہے؟ پتھر، وہ جیسے شیری مزاری کی بیٹی ایمان مزاری پر ہادی علی چٹھا پہ ٹویٹ کا کیس، پتھر مارنے کا کیس۔ آج جناب خبر کیا آئی ہے کہ بھائی ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کو عمر قید سزا سنا دی گئی ہے۔ بھائی یہ زیادتی ہے۔ ٹھیک ہے، آپ طاقتور ہیں، پاکستان کے اندر عدالتوں کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، طاقتوروں کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور ہماری تو بھائی جرت بھی نہیں ہے طاقتوروں کا نام بھی لے سکے، لیکن یہ ظلم ہے۔ یہ کون سی ادھر سے پی ٹی آئی کو باٹا ریٹ کے حساب سے 10 سال وہ باٹا ریٹ کے حساب سے سزائیں سنا دی جاتی ہیں۔ آپ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ جو کہ انتہائی پڑھی لکھی ہیں، ان کو عمر قید کی سزا سنا دی گئی ہے۔ تو یہ تو نفرت۔ آپ کشمیر کے اندر کیا ہو رہا ہے نہیں آپ کو پتہ ہے؟ کشمیر کے اندر آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ بتانے کی ضرورت تو نہیں ہے نا، بندہ کہے کہ ہوش کے ناخن لے، کوئی چوچے بچے ہیں جن کو بندہ کہے کہ ہوش کے ناخن لے، ملک کے ساتھ یہ نہ کرے۔ یہ تو سارا زیادتی والی بات ہے۔ قومی اسمبلی کے اندر بتایا گیا جی بجٹ 24 کو منظور ہو جائے گا، اور یہ پہلی خبریں آ گئی تھی 24 تک منظور کر لیں گے۔ اور پھر گلگت بلتستان سے جو پی پی کے صدر ہیں امجد حسین ایڈوکیٹ، جن کو پیپلز پارٹی نے وزیر اعلیٰ کے لیے نامزد کیا تھا، وہ بلا مقابلہ یعنی ان کے مقابلے پر کسی نے بھی، نون لیگ تو پہلے پیچھے ہٹ گئی تھی، پی ٹی آئی کے پاس نمبر نہیں تھے، مینڈیٹ ان سے چھین لیا گیا۔ تو باقی پھر بڑی جماعتیں تو پیچھے رہ گئی، وہی آئی پی پی، اس کی علیم خان صاحب کی، جس پر وہ بندے بھرے گئے، اور پیپلز پارٹی۔ تو اب بلا مقابلہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ منتخب ہو گئے، اور یہ بھی ظاہر پردے کے پیچھے بہت کچھ چل رہا تھا۔ بالآخر اب جو ہے وہ علیم خان صاحب یعنی اسٹیبلشمنٹ کی بی ٹیم، اور یہ بھی جیسے پیپلز پارٹی بھی بی ٹیم ہی ہے، بلکہ یہ ٹیم آپ کہہ سکتے ہیں۔ تو یہ اب مل کر گلگت بلتستان کو چلائیں گے۔ ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔